अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बड़ी अहम खबरें हैं, बड़ी तेजी से ड्रामाई सूरत हाल इस वक्त हम देख सकते हैं मुल्क में हो रही है, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हर रुकावट खड़ी की गई कि वो इलेक्शन से दूर कर दिए जाएं, लेकिन दूसरी तरफ वो भी मजामत की नई तारीख पर तारीख रकम करते चले जा रहे हैं। पीटीआई में वो अपने इंतखाबी निशान बल्ले के लिए तो फाइट लड़ ही रहे थे, और वहां पर काजी फायज ईसा साहब ने आई विल मस्ट से कि जो किरदार अदा किया वो इंतहाई अफसोसनाक था। और आज यकीनी तौर पर बहुत से वो लोग जो फिर भी चीफ साहब से कोई ना कोई उम्मीद लगा के बैठे थे कि वो कोई मुतवाजन तरीके से कार्रवाई चलाएंगे या कुछ ना कुछ उसमें बेहतर सूरत हाल लाएंगे, यकीनी तौर पर उनको भी आज हकीकत का अंदाजा हो गया होगा। क्योंकि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जिस तरीके से आज घन चक्कर बनाए रखा पूरी समात को, और जिस तरीके से पीटीआई को दीवार से लगाया गया, बिला जरूरत सवाल किए, जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील को खास तौर पर बैरिस्टर गौहर के साथ जो उन्होंने बार बार सवालात किए, इंतहाई गैर जरूरी और बिल्कुल जिनका कोई ताल्लुक वास्ता ही नहीं था, उस तरह के क्वेश्चंस करके उलझाए रखने की जो कोशिश की, वो बहुत अयां थी कि उनका एजेंडा नजर आ रहा था माजरत के साथ। लेकिन बाकायदा आज उन्होंने खुद को एक्सपोज किया। उन्होंने ये नहीं किया कि पीटीआई को टफ टाइम दिया, उन्होंने खुद को एक्सपोज किया। और मेरा ख्याल है कि ये जो सारी सूरत हाल बनी है उसके बाद यकीनी तौर पर ये सोचने की बात है कि इतने बड़े मनसब पर इस तरह से कार्रवाई क्या चलाई जा सकती है, और इस तरह का शख्स जो है वो क्या यहाँ पर बैठ सकता है, बैठने का अहल है। वकला तंजीमों के लिए, बार्स के लिए मेरा ख्याल है ये सोचने का मकाम है। बहरहाल इसके ऊपर बात करते हैं। अपडेट्स बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो पहले मैं आप तक पहुंचा दूं। एक तरफ तो ये कार्रवाई चल रही थी और उसी दौरान बड़ी खबर आ गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हालात की नजाकत को देखते हुए और काजी फायज ईसा साहब की सारी गेम को समझते हुए ये अंदाजा लगा लिया कि ये सारा दिन आज भी निकल जाएगा, और आज चूंकि पार्टी के टिकट जमा कराने की आखिरी तारीख है और जमा कराने हैं, ये वक्त निकल गया तो हाथ नहीं आएगा। इसलिए पीटीआई ने अपना मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए प्लान बी इंप्लीमेंट कर दिया है, और बहुत ही जबरदस्त प्लान बी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जो कि एक्सपेक्टेड था कि वो किसी और जमात के निशान से ही इलेक्शन लड़ेंगे। तो उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती के नाम से अपने तमाम उम्मीदवारों को टिकट जारी कर दिए, और आज उन्होंने अब ये अनाउंसमेंट की है कि तमाम उम्मीदवार अपने टिकट फौरी तौर पर रिटर्निंग ऑफिसर्स के ऑफिस में जाकर जमा करा दें, और बल्ले के बजाय बल्लेबाज का निशान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती का। तो अब बल्ला नहीं चलेगा बल्कि बल्लेबाज चलेगा, और उसकी होगी बल्ले बल्ले। बड़ा इंटरेस्टिंग है ये सारा सिनेरियो कि बिल्कुल जहां पर ये कोशिश की जा रही थी कि उन्हें आजाद खिलाया जाए, पीटीआई ने यहां पर अपना प्लान भी इंप्लीमेंट कर दिया वक्त से पहले, ताकि जो काजी फायज ईसा साहब वक्त जाया कर रहे थे उसको फौरी तौर पर संभाल लिया जाए, और ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर साहब, उनके घर के ऊपर छापा मारा गया ड्यूरिंग समात, और वो जो सारा मामला था किस तरह से सामने आया और कैसे फिर उस पर चीफ जस्टिस साहब ने रिएक्ट किया, ये भी मैं आपको अभी बताती हूँ। लेकिन जैसे ही पीटीआई की तरफ से ये ऐलान सामने आया उसके बाद एकदम एक भगदड़ मच गई है, और जैसे तमाम पुलिस जो है और जो आरओज के ऑफिसर्स हैं, सारी जो मशीनरी है वो एकदम अलर्ट हो गई है, और किस तरह से टूट पड़ी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के ऊपर, ये भी आपको अपडेट करती हूँ मैं इसी व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। आ जाए जी, तेजी से चलते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मास्टर स्ट्रोक की बात करते हैं। 5 बज चुके थे तकरीबन, और अभी तक भी समात जारी थी और कोई मूड नहीं था चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का कि वो इस केस को कंक्लूड कर दें। अभी तक तो उन्होंने समात ही जारी रखी हुई है, फजूल क्वेश्चंस करके, लंबा लंबा खींच के, गैर जरूरी सवालात, बेबुनियाद आर्ग्यूमेंट्स और ला ताल्लुक किस्म की ला यानी गुफ्तगू से उन्होंने जिस तरीके से आज अदालत का वक्त जाया किया, कौम का वक्त जाया किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वक्त जाया किया, वो सब ने देखा, और बुरी तरह से वो बेनकाब हुए, एक्सपोज हुए। सब ने देखा कि उन्होंने किस तरीके से अपना एक गलत किरदार, अफसोसनाक किरदार आज तारीख में लिखवाया है कि वो किस किस्म के चीफ जस्टिस हैं कि जिन्होंने जानबूझकर इंसाफ का कत्ल किया, और वो भी बिल्कुल अपनी अदालत के अंदर खड़े होकर किया। आप अंदाजा लगा लीजिए कि अगर अब वो बैट दे भी दे तो उस बैट का क्या फायदा है, उसको सर पे मारना है किसी ने। अब बात यह है कि जब वक्त ही गुजर जाए तो उस वक्त इंसाफ हो, तो उस इंसाफ का करना क्या है। यहाँ पर वही एक रिवायत हमें नजर आती है इंसाफ की, जो कि हम हमेशा देखते हैं कि जी दादे ने केस किया होता है और पोता उसकी पेशियां भुगत रहा होता है, या
पोता जो है वो फैसला लेके आता है। ये वही बात है कि जब अरशद शरीफ शहीद दुनिया से चला गया तो तब आपने उसकी सिक्योरिटी के ऊपर जो उसकी पिटिशंस थी, जो दरख्वास्तें थी, वो हियरिंग के लिए, समाअत के लिए मुकर्रर की। तो आपने वही काम आज पीटीआई के साथ करने की कोशिश की कि लंबा खींचो, वक्त निकाल दो कि ये लोग अपने टिकट जमा ना करा सके। और यही वजह थी कि वो इसको इतना पेंडिंग करते चले जा रहे थे, वरना ये आधे घंटे की समाअत का केस था, इससे ज्यादा कुछ नहीं था। तमाम आईनी और कानूनी माहिरीन, कोर्ट रिपोर्टर्स, जो लोग भी इस तरह की कार्रवाइयां ऑब्जर्व करते रहे, इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर, सबका ये मुश्तरका और मुत्तफिक का ख्याल था कि इस केस में कोई और है ही नहीं चीज सिवाय इसके कि आप ज्यादा से ज्यादा पीटीआई को कोई फाइन कर दें अगर आपके इलेक्शंस पे आपको कोई एतराज है उनके, और उसके बाद आप उनको उनका सिंबल दें और काम खत्म करें, जो कि आपने किया। अवामी नेशनल पार्टी के साथ आज ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यही मामला किया। उन्होंने तो पार्टी इलेक्शन कराए ही नहीं, उनको 20,000 रुपए जुर्माना किया गया और उसके बाद उनको उनका इंतखाबी निशान लालटेन अवार्ड कर दिया गया। तो पीटीआई के साथ ये फिर इम्तियाजी सुलूक जो किया गया, ये आज सारी दुनिया ने देखा। ये बात सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ ये कोई ऐसा छोटा मामला था कि जिसको आप दबा लें और कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सारी दुनिया देख रही है कि किस किस्म के शर्मनाक इलेक्शन आप करवा रहे हैं। इलेक्शन के नाम पर जो तमाशा और फ्रॉड लगा रखा है, पागल बनाया हुआ है दुनिया को भी, अवाम को भी, पैसे का अलग ज़िया है, और जो इदारों की साख आप लोगों ने तबाह कर दी है उसके ऊपर सिर्फ मातम किया जा सकता है। जो भी कोई इस शख्स का मास्टरमाइंड है वो कोई दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ और कोई ज़हनी मरीज शख्स है जो ये सारा इसके पीछे इस तरीके से चला रहा है। अब आप इससे अंदाजा लगा लें कि अब कार्रवाई 5 बजे के बाद भी आप जारी रखें, दे भी दें बैट, उसका उन्होंने करना क्या है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुद को इस नुकसान से बचाने के लिए एक बेहतरीन हिकमत अमली के तहत जो पहले से उनके जहन में थी, तैयार थी, वो उन्होंने इम्प्लीमेंट की है। और बल्लेबाज के निशान के साथ इलेक्शन लड़ने के लिए उन्होंने इलेक्शन कमीशन में अपने जो पार्टी टिकट है वो उम्मीदवारों को हुक्म दिया है कि फौरी तौर पर आरओज के ऑफिस में जमा करा दिए जाए। अब सिर्फ पीटीआई का एक टारगेट है कि उन्होंने इसको फैलाना है बात को, लेकिन यहां पर भी रियासती मशीनरी ने बस नहीं की है, बल्कि उन्होंने फौरी तौर पर या तो अपने दफातर बंद कर दिए या टिकट छीन, 1-2 जगह पर साजिद भट्टी साहब के हवाले से ये खबर आ रही है उम्मीदवार पीटीआई के कि जनाब उनका टिकट छीन के फाड़ दिया गया। फिर कुछ जगहों पे ये खबरें आ रही हैं कि आरओज जो हैं वो टिकट ले ही नहीं रहे, रिसीव ही नहीं कर रहे हैं। आलमगीर खान साहब जो कराची से एमएनए के उम्मीदवार हैं, उन्होंने भी यही ट्वीट किया हुआ है कि उनका टिकट नहीं वसूल करा। तो अब ये हथकंडे शुरू हो गए। इलेक्शन कमीशन की तरफ से 7 बजे का वक्त है और 7 बजे तक का वक्त दिया गया है कि तमाम पार्टीज और उम्मीदवार अपने अपने इंतखाबी निशान के लिए अपने अपने टिकट जो है वो जमा करा दें। तो अब मुकाबला सख्त है, वक्त कम है और पीटीआई के उम्मीदवार भागम भाग पहुंच रहे हैं आरओज ऑफिस, और वहां पे भी रुकावटें हैं। 2-3 उम्मीदवारों के बारे में ये खबरें आ रही हैं कि वो आरओ ऑफिस पहुंचे हैं टिकट जमा कराने के लिए, उनको वहीं पे पकड़ के गिरफ्तार कर लिया गया है। तो ये भी ड्यूटियां लगी हुई हैं कि आरओ ऑफिस के बाहर खड़े रहो, यहाँ तो उम्मीदवार पहुंचेगा ही, उसको फौरन पकड़ो हाथ के हाथ और गायब कर दो। तो मेरा ख्याल है कि ये आप बहुत पीटीआई के लिए फायदा कर रहे हैं, क्योंकि जिन जिन लोगों को आप पकड़ रहे हैं, गिरफ्तार कर रहे हैं, उनको तो अपनी कैंपेन चलाने की जरूरत ही नहीं। कागज उनके एक्सेप्ट हो चुके हैं, जमा हो चुके हैं, इलेक्शन लड़ने के लिए वो अहल हो चुके हैं। अब रह गई बात कैंपेन की, तो वो तो उन्हें करने की जरूरत ही नहीं रही, क्योंकि आपने जब उनको पकड़ा है तो वो खुद ही उनकी कैंपेन आप चला रहे हैं। अब उनके वोटर सपोर्टर देख रहे हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है, वो खुद ही उन्हें वोट कर देंगे, उन्हें जाके वोट मांगने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। पीटीआई को डेंट पड़ सकता था अगर कोई बात हो रही होती कि जी कारकर्दगी अच्छा भी ये नहीं कर सके, हाँ कर सके, कोई बहस की बात होती, लेकिन आपने उनसे उनका जो एक कोई वीक पॉइंट हो सकता था कारकर्दगी के ऊपर, आपने उनके ऊपर जो बहस तलब हो सकता था, क्योंकि उसके बाद जो कारकर्दगी देखी वो तो बेहतरीन ही माशाल्लाह थी, जो वर्स्ट थी दुनिया की कारकर्दगी, तो आपने तो वो उसके ऊपर बात ही नहीं आने दे रहे। अब तो लोग ये देख रहे हैं कि इनके साथ हो क्या रहा है, वो इसी बात के ऊपर वोट करते चले जाएंगे। तो ये सारी कहानी जो है ये बहुत ही मेरा ख्याल है कि जिस तरफ हालात को लेकर जा रही है, ये कोई भी आंख वाला देख सकता है कि ये हालात क्या बनने जा रहे हैं मुल्क में। अब एक क्रैकडाउन जैसे वो तमाम अनलीश नहीं कर दी जाती गैर मरई ताकतें, उस तरीके से ये मशीनरी जो है वो अनलीश कर दी गई है पीटीआई के ऊपर। और अभी ये गिरफ्तारियां हो रही हैं, उसके साथ ही उमर अयूब साहब के घर पर छापा मारा गया है। उनका ट्वीट आया, उन्होंने पोस्ट किया कि जी मेरे घर पर छापा मारा गया है। और हद तो यह है कि बैरिस्टर गौहर साहब जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद थे, बैट का निशान का जो केस चल रहा था उसके ऊपर, और ड्यूरिंग प्रोसीडिंग उनको ये इत्तला आई घर से कि उनके घर पर भी छापा मारा गया, और वो बेचारे वहां पे हक्का बक्का बता रहे हैं चीफ जस्टिस साहब को कि जी ये मेरे घर पे ये हुआ है, 4 डाले आए हैं
اور میرے بھتیجے کو اور میرے بیٹے کو انہوں نے مارا پیٹا ہے اور اس کے ساتھ میرے گھر کے دروازے توڑے ہیں اور سامان بھی لے گئے. اور چیف جسٹس صاحب آگے سے کہہ رہے ہیں اچھا چلیں اگر ایمرجنسی ہے جا کے دیکھا ہے, آپ جاننا چاہ رہے ہیں, اوکے. پھر بیرسٹر گور صاحب وہاں سے نکلے ہیں, انہوں نے گھر جا کے ویڈیو بھی بنائی ہے, ساری دکھائی ہے کہ کس طریقے سے ان کے گھر پہ نقصان ہوا ہے, ریڈ کیا گیا. اس کی فوری بعد وہ واپس آئے ہیں سپریم کورٹ, اور سپریم کورٹ میں واپس آ کر روسٹرم پہ وہ آئے ہیں اور انہوں نے بتانے کی کوشش کی چیف جسٹس صاحب کو کہ ان کے گھر پہ کیا ہوا ہے. تو چیف جسٹس صاحب نے پہلے تو انہیں روکا اور انہوں نے کہا میں کوئی ایس ایچ ہوں. تو انہوں نے کہا میں آپ کو صرف ٹرسٹ کر سکتا ہوں, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے گھر پہ کیا ہوا ہے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے بتائی یہ ساری کہانی کہ یہ ہوا ہے. اس کے بعد جناب انہوں نے فوری طور پر ادھر چیف جسٹس صاحب نے آرڈر کیا جی پتا کریں کیا ہوا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, کیا ہوا ہے. پھر اسلام آباد پولیس کا موقف بھی آیا ہے, آئی جی بھی وہاں پہنچے ہیں, انہوں نے آ کے اب آپ اندازہ لگائیں, یعنی بے شرمی کی اور نالائکی کی بھی, ڈھٹائی کی بھی حد ہوتی ہے. آ کے بہانہ کیا بنا رہے ہیں کہ جی ہمیں تو کوئی دہشت گرد کی اطلاع تھی, ہم نے تو اس گھر میں چھاپا مار دیا, بعد میں ہمیں پتا چلا کہ وہ تو بیرسٹر گوہر کا گھر ہے. اندازہ لگائیں آپ ان لوگوں کا کس حد تک یہ لوگ گر چکے ہیں. آپ یہ مان سکتے ہیں کہ وفاقی پولیس ہے اور وہ اس طریقے سے غلط فہمی میں جا کے بیرسٹر گوہر کے گھر پہ ہی چھاپا مار کے آ گئی. جاتی عمرہ میں تو نہیں جا کے چھاپا مارا غلط فہمی میں, ادھر آ کے آپ لوگوں نے چھاپے مار رہے ہیں غلط فہمیوں میں. اور یہ انہوں نے وہاں پر جا کے سٹیٹمنٹ دیا ہے. اب آخری اطلاع تک مجھے نہیں پتا کیا کاروائی ہوئی ہے, لیکن پولیس کی طرف سے یہ موقف آیا. کاروائی کیا ہونی ہے, سارا تو سسٹم ساتھ ملا ہوا ہے, انہوں نے کیا کسی کے خلاف کاروائی کرنی ہے. لیکن بہرحال صورتحال اس وقت یہ ہے کہ اب اس کے بعد پی ٹی آئی کا اگلا امتحان یہ ہے کہ انہوں نے پہلے تو اپنے کسی بھی طرح یہ جمع کرانے ہیں ٹکٹ, کیونکہ جو صورتحال میں نے بھی آپ کو بتائی کہ فی الحال تو انہیں روکا جا رہا ہے ساری صورت یعنی ٹکٹ جمع کرانے سے. گرفتاریاں ہو رہی ہیں تو خود کو ظاہر ہے سیف بھی کرنا ہے, گرفتاریوں سے بھی بچانا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ ٹکٹ بھی جمع کرانے ہیں. تو جو پی ٹی آئی نے ان کے اوپر ماسٹر اسٹروک کھیلا ہے وہ یہ ہے کہ جو ان کا پلان تھا کہ بلے کے نشان کے علاوہ ان کو آزاد لڑنا پڑے گا اور یہ کوئی بھی پارٹی کے ساتھ الحاق بھی نہیں کر سکیں گے, کچھ بھی نہیں ہوگا, یہ ساری کارروائی انہوں نے مٹی میں ملا دی ہے. اور یہ جو انہوں نے پوری ایک ایفرٹ کی جس میں اپنے آپ کو ہی صرف ایکسپوز کیا. اچھا اب یہ بڑی دلچسپ بات یہ کہ خان صاحب جتنی بھی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں, عمران خان صاحب, اس میں کرتے وہ کیا ہیں, وہ آخر تک لے کے جاتے ہیں چیز کو, آخر تک. حالانکہ پلان ان کے پاس آلٹرنیٹ پلان ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ چیز کو آخر تک لے کے جاتے ہیں, گھسیٹ کے ان کو آخری دم تک لے کے جاتے ہیں. اس چکر میں ہوتا کیا ہے, ہوتا یہ ہے کہ بھلے یہ لوگ سکسیڈ بھی کر جائیں لیکن ایکسپوز ہو جاتے ہیں بری طرح. یہ 9 اپریل سے خان صاحب کی یہی اسٹریٹجی ہے. رات 12 بجے تک کھینچ کے کیوں لے کے گئے, تاکہ پتہ چل جائے کہ کدھر انجیکٹ ہوئے ہیں لوگ, کہاں سے مشینری کیسے حرکت میں آئی ہے, کوئی چھپا نہ رہ جائے, سب سامنے آ جائیں کردار جو بھی کسی سازش میں ملوث ہوتا ہے. یہ اس لیے انہیں پتا تھا نمبر پورے ہیں, انہیں پتا تھا کہ جانا ہی پڑے گا, انہیں پتا تھا اگلے دن بھی یہی ہوگا, لیکن رات 12 بجے تک کیوں کھینچا, ہر چیز کو ایکسپوز کیا. یہی صورتحال یہاں پر ہے. پلان پہلے سے موجود تھا, کر سکتے تھے اس پہ امپلیمنٹ, لیکن آخری دم تک لے کے گئے, ایکسپوز بھی کیا اور اپنا پلان بھی امپلیمنٹ کیا. مل جاتا تو تب تو الگ بات ہوتی, نہیں بھی ملے گا یا ملے گا بھی اب تو فرق نہیں پڑتا. اب انہوں نے اپنا پلان امپلیمنٹ کر دیا. یہ ہے ساری کہانی کہ ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے سارے سسٹم کو, ہر کردار کو, جو نام نہاد جمہوری لبادہ اوڑے آئین پسند بنے پھرتے تھے, جمہوریت پسند بنے پھرتے تھے, اینٹی اسٹیبلشمنٹ بنے پھرتے تھے, سول سپریمیسی کی بات کرتے تھے, لبرلز بنے پھرتے تھے, انسانی حقوق کے چیمپئن بنے پھرتے تھے. سب بری طرح سے ایکسپوز ہو گئے 2 سال کے اندر. پتہ لگ گیا ہے کہ اصل میں سب کدھر فکس تھے, کون جینون تھا وہ بھی سامنے آ گیا, کون صرف بغض عمران میں یہ لبادے اوڑھ کے بیٹھا تھا وہ بھی سامنے آ گیا. وہ ججوں میں ہو, وہ جرنیلوں میں ہو, وہ صحافیوں میں ہو, وہ سول سوسائٹی میں ہو, وہ وکلا تنظیموں میں ہو, وہ ہر جگہ پہ آپ کو اس نے ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے کہ یہ آپ کا سسٹم یہ ہے. اور یہاں ان کے کردار جو ہے وہ پلانٹ ہوئے ہیں, یہاں لوگ انہوں نے انجیکٹ کیے ہوئے ہیں, اور وہ کس طرح ایک حکم کے اوپر فوری حرکت میں آتے ہیں اور آپ کو امپلیمنٹ کر کے دکھاتے ہیں. یہ ہے ساری چیز کہانی. وہ جیل میں بیٹھا ہے اور ان سب پہ بھاری ہے, اور وہاں سے وہ جو پلاننگ کر رہا ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ کیسے سب کو وہ شکست دے رہا ہے. منہ کے بل گر رہے ہیں, آنکھوں سے بھی گر رہے ہیں, لوگوں کی نظروں سے بھی گر رہے ہیں, اور منہ کے بل بھی گر رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ بلہ ہو یا بلے باز ہو, پی ٹی آئی از انسٹاپیبل. آپ دیکھیں گے کہ یہ کس طرح یہ جتنی چیزیں ان کے اگینسٹ کر رہے ہیں نا, پھر اللہ کی بھی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے, پھر اللہ کا بھی اپنا ایک فیصلہ ہوتا ہے.
اتنی بڑی بات نہیں تھی. یہ بھی اچھی جماعت تھی, وہ بھی اچھی جماعت تھی. ہر ایک میں اچھی باتیں ہوتی ہیں, بری باتیں بھی ہوتی ہیں, ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, اچھے فیصلے بھی ہوتے ہیں, غلط فیصلے بھی ہوتے ہیں. لیکن جو رائٹ ٹو ووٹ ہے وہ پیپل آف پاکستان کے, آپ ان کو دیں. آپ نے جس طرح پوری طاقت کا استعمال کر کے نہ صرف ایک پارٹی کو کچلا بلکہ لوگوں کے حقوق کو کچلا, اس نے آج آپ کو اس نہج پہ پہنچا دیا ہے کہ آج لوگ آپ سے نفرت کرتے ہیں, اس سسٹم سے نفرت کرتے ہیں. اور ایکسپوز ہو چکا ہے یہ سارا سسٹم کہ یہ کتنا روٹن ہے. چیف جسٹس صاحب کی میں کسی بات سے اتفاق نہیں کرتی, ایک بات سے اتفاق صرف کرتی ہوں کہ آپ نے واقعی اس سسٹم کو گٹر بنایا ہوا ہے. اور چیف جسٹس صاحب معذرت کے ساتھ, لیکن آپ بھی انہی لوگوں کی صف میں کھڑے ہیں. آپ نے بھی اس کو بہتر کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی. اور آج تو سپریم کورٹ سے اتنی بدبو آ رہی ہے, اتنی بدبو آ رہی ہے کہ آپ یقین کریں کہ انصاف کے اوپر سے اعتماد ہی اٹھ گیا. کیسا لگے گا آپ کو, آپ کا ہی کوئی ترازو اٹھا کر یہاں سے لے جائے. سوال کیا کر رہے ہیں, عجیب و غریب قسم کے سوال کر رہے ہیں. بیٹھ کی سماعت ہو رہی ہے کہ کیسے آپ نے لوگوں کو بلایا, ادھر کیوں کرائے, ادھر کیوں نہیں کرائے, حامد خان کو کیوں نہیں کھڑا کیا, بیرسٹر گوہر کو کیوں بنایا, یہ تو 2 سال پہلے آئے ہیں, یہ تو 1 سال پہلے آئے ہیں. یہ بھائی آپ کو کیا لگے, آپ کا کنسرن ہی نہیں ہے, جس کو مرضی بنائے. وہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان نے ان کو نامزد کیا ہے, ہمیں کیا پتا, کل کو وہ آ کے کہتے میں نے تو نامزد ہی نہیں کیا. بھائی بلا لیں آپ پھر عمران خان کو, پوچھ لیں اس سے کہ نامزد کیا یا نہیں کیا. لا یعنی گفتگو کر کے جس طریقے سے انہوں نے سارا پلان جو تھا طاقتوروں کا, ماسٹر مائنڈ کا, کہ کس طریقے سے ان کو آخری دم تک بیٹ نہیں دینا ہے تاکہ یہ آزاد لڑ سکیں, وہ سارا چیف جسٹس صاحب نے جو اپنی کمال مہارت دکھانے کی کوشش کی اس چکر میں خود کو ایکسپوز کیا. اب بیٹ کے ساتھ آگے یہاں پہ یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے. میں ساتھ ساتھ آپ کو بتا رہی ہوتی ہوں, یہ مت سمجھیں کہ یہاں پہ کوئی سلسلہ رکنے والا ہے. آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ مسلسل ابھی رکھیں گے کنٹینیو. یہ ساری ہر لمحے پہ آگ کا دریا ہے جو اس وقت پی ٹی آئی کے امیدواروں کو بھی اور ووٹرز کو بھی پار کر کے جانا ہے. یہی جدوجہد کا نام ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.